World News Headquarters. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वर्ल्ड न्यूज़ हेडक्वार्टर्स में खुशामदीद। मैं हूं सोनिया शेख और मैं हूं अफशीन कुरैशी। हेडलाइंस आपने जानी है बुलेटिन की टॉप स्टोरीज में आज शामिल करेंगे। चीन मदद को आ पहुंचा। शहबाज शरीफ मायूस। पीडीएम में फूट। बजट के बाद और महंगाई। और पिचेस ड्राउनी मखलूक। बुलेटिन का आगाज करेंगे और सबसे पहले आपको बताएंगे कि चीन ने एक बार फिर सच्चे दोस्त होने का हक अदा कर दिया। मुश्किल मुआशी हालात में फिर काम आ गया। पाकिस्तान को चीन से $1 अरब मौसूल हो गए हैं। स्टेट बैंक ने भी तस्दीक कर दी है। चीन से डॉलर की आमद के साथ ही ज़र मुबादला के ज़खायर भी बढ़ गए हैं। ज़खायर $5 अरब से भी ऊपर चले गए हैं। मुश्किल मुआशी हालात, पाकिस्तान की बढ़ती परेशानी, चीन मदद को आ पहुंचा। पाकिस्तान को चीन से $1 अरब मौसूल हो गए। स्टेट बैंक ने भी तस्दीक कर दी। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के मुताबिक चीन से $1 अरब मौसूल हो गए हैं। इस रकम के बराह रास्त असरात ज़र मुबादला के ज़खायर पर पड़ेंगे। चीन से मिलने वाली रकम से ज़र मुबादला के सरकारी ज़खायर, चीन की जानिब से मिलने वाला $1 अरब कमर्शियल कर्जा है। पाकिस्तान ने रवा हफ्ते चीन को पेशगी अदायगी की थी। चीन पाकिस्तान को ये रकम वापस कर रहा है। पाकिस्तान को IMF से कर्ज के हुसूल के लिए भी चीन ने पाकिस्तान की हर मुमकिन मदद जारी रखी। कौमी असम्बली की कायमा कमेटी बराए खजाना को ब्रीफिंग के दौरान इसाक डार ने कहा था कि चीन के साथ $1 अरब पर गुफ्तो शरीत मुकम्मल हो चुकी है। बैंक ऑफ चाइना के साथ भी $30 करोड़ पर बातचीत चल रही है। स्वाप माहिदे के तहत भी चीन पाकिस्तान को मजीद डॉलर्स देगा। आइंदा माली साल का बजट कभी भी नवे जायजे का हिस्सा नहीं था। IMF की नुमाइंदा के बयान पर वजारत खजाना का रद्द अमल। इसाक डार कहते हैं बजट के एदाद शुमार IMF मिशन के साथ शेयर किए गए थे। वज़ीर खजाना का कहना था कि IMF का नवा जायजा फरवरी 2023 में किया गया था। बैरूनी फाइनेंसिंग का मसला भी 19 मई को IMF MD के साथ वज़ीर आज़म की टेलीफोनिक कॉल में हल हो गया था। इसाक डार का कहना था बजट में जिस टैक्स छूट का ऐलान किया गया है वो मईशत के हकीकी शोबों में तरक्की के लिए ज़रूरी था। इसहाक डार की IMF पर तनकीद नाअहल हुकूमत के अफसोसनाक रद्द अमल की फहरिस्त में एक और इजाफा है। शाह महमूद कुरैशी कहते हैं कि पाकिस्तान को जुग्राफियाई सियासत का शिकार करार देना हुकूमत के सिफारतकारी और खारजा पॉलिसी से मुतल्लिक गैर जिम्मेदाराना रवैये की अक्कासी करता है। रहनुमा PTI ने सवाल उठाया कि इस बददियानत तर्ज अमल में मुश्किल वक्त से कौन गुजर रहा है। फरूख हबीब ने कहा कि इसहाक डार 2017 की तरह जल्द वज़ीर आज़म के जहाज़ पर बैठकर लंदन फरार होने वाले हैं। शरीफ खानदान और उनके रिश्तेदार इसहाक डार की सेहत उस वक्त ही खराब होती है जब उन्हें मुल्क से फरार होना होता है। खबरों में अब आगे देखिए। वज़ीर आज़म मायूस। हुकूमती इत्तेहादी पीपल्स पार्टी की रहनुमा डॉक्टर नफीसा शाह ने बजट को इंतखाबात का बजट करार दे दिया। इंकशाफ किया मुल्की माली ज़खायर सिर्फ 1 माह की दरामदाद के रह गए। हमें कहा गया कि बजट में मुश्किल फैसले करेंगे लेकिन ऐसा नहीं हुआ। पीपल्स पार्टी रहनुमा ने कहा कि IMF हम पर दबाव डाल रहा है। 1 माह बाद मईशत मजीद मुश्किल में होगी। हुकूमती इत्तेहादी पीपल्स पार्टी की रहनुमा डॉक्टर नफीसा शाह ने बजट को इंतखाबात का बजट करार दे दिया। इंकशाफ किया मुल्की माली ज़खायर सिर्फ 1 माह की दरामदाद के रह गए। हमें कहा गया है कि बजट में मुश्किल फैसले करेंगे लेकिन ऐसा नहीं हुआ। पीपल्स पार्टी रहनुमा ने कहा कि IMF हम पर दबाव डाल रहा है। 1 माह बाद मईशत मज़ीद मुश्किल में होगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ अपने सियासी मुस्तकबिल से ही मायूस। मुल्क की इक़्तिसादी सूरत हाल पर भी नाखुश दिखाई दिए। मुस्लिम लीग नून के जनरल वर्कर्स इजलास में खिताब में कहा कि पार्टी क़यादत इमानत है, नवाज शरीफ को इमानत वापस कर देंगे। इलेक्शन कमीशन की तलवार की वजह से पार्टी इलेक्शन कराना पड़ा। IMF शराइत पूरी करते हम सीधे उल्टे हो गए। मुस्लिम लीग नून की अंदरूनी सियासत, इलेक्शन कमीशन का इंटर पार्टी इलेक्शन के लिए दबाव, IMF के नित नए नखरे, वजीर आजम शहबाज शरीफ मायूस हो गए। इस्लामाबाद में मुस्लिम लीग नून के वर्कर्स कन्वेंशन में खिताब के दौरान शहबाज शरीफ की तकरीर में कई मायूसियों का जिक्र। पार्टी क़यादत के हवाले से कहा कि पार्टी क़यादत नवाज शरीफ की अमानत है, वक्त आते ही नवाज शरीफ को अमानत वापस करना होगी। ये पग जो आपने मेरे सर पर दोबारा पहनाई है,
یہ نواز شریف کی امانت ہے. وہ جس دن آئے گا انشاءاللہ یہ امانت آپ اور میں ان کو حوالے کر دیں گے. صدر مسلم لیگ نون ملک کی اقتصادی صورتحال پر بھی مایوس. آئی ایم ایف کی نت نئی شرائط پر بولے آئی ایم ایف کے ساتھ ہمارے سینگ پھنسے ہوئے ہیں. آئی ایم ایف کی شرائط پورے کرتے ہوئے ہم الٹے سیدھے ہو گئے ہیں. آئی ایم ایف سے آج بھی ہمارے سینگ پھنسے ہوئے ہیں. ہم نے آئی ایم ایف کی شرائط منظور کرنے کے لیے ہم الٹے سیدھے ہو گئے ہیں. ملک میں مہنگائی کی صورتحال نے بھی وزیر اعظم کو مایوس کر دیا. انٹر پارٹی الیکشن پر کہنا تھا کہ الیکشن کمیشن کی تلوار کی وجہ سے پارٹی الیکشن کرانا پڑا. وزیر خزانہ کی ٹانگیں کھینچ رہے ہیں. ایسے لوگوں کو نون لیگ میں رہنے کا کوئی حق نہیں. حکومت ملنے سے پہلے بڑے بڑے دعوے کرنے والے نون لیگ کے صدر شہباز شریف نے آئی ایم ایف کے معاملے پر بے بسی کا اظہار کر دیا. بولے آئی ایم ایف سے سینگ پھنسے ہوئے ہیں. شرائط پوری کرنے کے لیے الٹے سیدھے ہو گئے ہیں. جو لوگ حساب ڈار صاحب کی محنت ان کی ٹانگیں کھینچنے کے لیے جس طرح باتیں کر رہے ہیں پارٹی کے اندر, ان کو پارٹی بنانے کا کوئی حق نہیں ہے. بالکل آئی ایم ایف سے آج بھی ہمارے سینگ پھنسے ہوئے ہیں. ہم نے آئی ایم ایف کی شرائط منظور کرنے کے لیے ہم الٹے سیدھے ہو گئے ہیں. دن رات کوشش ہو رہی ہے. آپ دعا کریں انشاءاللہ کہ ہم اس میں سے نکل جائیں گے. اس جنرل کاؤنسل کے اجلاس کو کئی بار میں نے مؤخر کرایا. الیکشن کمیشن کی تلوار لٹک رہی تھی, اس لیے آج یہ انتخاب کرایا گیا. یہ پگ جو آپ نے میرے سر پر دوبارہ پہنائی ہے یہ نواز شریف کی امانت ہے. وہ جس دن آئے گا انشاءاللہ یہ امانت آپ اور میں ان کو حوالے کر دیں. ایک سال میں مہنگائی نے عوام کی کمر توڑ دی, لیکن مریم نواز نے نرالا دعویٰ کر دیا. کہتی ہیں شہباز شریف کو مشکل ترین حالات میں اقتدار ملا اور انہوں نے معیشت کو سنبھالا. مریم نواز کا دعویٰ کہتی ہیں کہ پی ٹی آئی جس جہاز میں آئی تھی اسی جہاز میں واپس چلی گئی. چیئرمین کے بچے لندن میں ہیں اور کارکن جیلوں میں ہیں. میں دل کی گہرائیوں سے محمد شہباز شریف صاحب کو بھی خراج تحسین پیش کرنا چاہتی ہوں. لٹا پھٹا یہ 2022 میں ان کو ملا تو ڈیفالٹ کے دھانے پہ تھا پاکستان, لیکن اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے شہباز شریف صاحب نے, اسحاق ڈار صاحب نے ان مشکل ترین معاشی حالات کے باوجود پاکستان کو چلا کر دکھایا اور ڈیفالٹ سے دور رکھا. آپ نے شہباز شریف صاحب کو ہم سب نے صدر جماعت منتخب کیا. شہباز شریف صاحب نے ہمیشہ نواز شریف صاحب کو اپنا صدر سمجھا, اور میں اس بات کی گواہی دیتی ہوں کوئی فیصلہ بڑا یا چھوٹا شہباز شریف صاحب نے ہمارے تاحیات قائد نواز شریف کی مرضی اور منشا کے بغیر نہیں کیا. مسلم لیگ نون قائد اعظم کی جماعت ہے, پاکستان بنانے والی جماعت ہے. کہ نواز شریف صاحب نے جس جماعت کو قائد کے جانے کے بعد, قائد اعظم محمد علی جناح کے جانے کے بعد جو جماعت کبھی سرکاری جماعت بن گئی تھی جس کو کنگز پارٹی کہا جاتا تھا, اس کو ڈرائنگ روم سے نکال کر نواز شریف نے عوامی جماعت. نون لیگ میں سلیکشن تمام بڑے عہدے بغیر الیکشن بچ گئے. شہباز شریف صدر, مریم نواز سینئر نائب صدر اور چیف آرگنائزر برقرار ہیں. نون لیگ کے اجلاس میں کئی قراردادیں بھی پاس کروانی گئی. شہباز شریف کی قیادت پر اعتماد کا اظہار کیا گیا. 9 مئی کے واقعات کی مذمت کی گئی. مسلم لیگ نون کے انٹرا پارٹی الیکشن کا معاملہ بول نیوز کا سب سے پہلے خبر دینے کا اعزاز برقرار. بول نیوز نے 3 دن پہلے ہی انتخابات سے متعلق خبر بریک کر دی تھی. بول نیوز نے مسلم لیگ نون کے انٹرا میں عہدوں کی آپسی تقسیم کے حوالے سے ناظرین کو 14 جون کو ہی آگاہ کر دیا تھا. بول نیوز نے خبر میں شہباز شریف کے صدر, مریم نواز کا چیف آرگنائزر, احسن اقبال کا سیکرٹری جنرل کے عہدے پر منتخب ہونے کا بتا دیا تھا. بول نیوز نے شاہد خاقان عباسی اور مفتاح اسماعیل کو پارٹی عہدے نہ دینے کے حوالے سے بھی انکشاف کیا تھا. پی ڈی ایم کی صفوں میں انتشار. کے پی میں نون لیگ کی قیادت بھی پارٹی سے ناراض. خیبر پختونخوا میں پی ڈی ایم میں اختلافات کھل کر سامنے آ گئے. گورنر خیبر پختونخوا میں نون لیگ اور اے این پی کی تنقید. جے یو آئی کا دونوں جماعتوں کو اشتہار کے ذریعے جواب. نون لیگ میں بھی اختلافات. جنرل کونسل کے اجلاس میں خیبر پختونخوا سے پرانے پارٹی رہنماؤں نے شرکت نہیں کی. ناراض قائدین نے جلد آئندہ کا لاہے عمل دینے کا عندیہ دے دیا ہے. پی ڈی ایم انتشار کا شکار, اتحادیوں کے ایک دوسرے پر وار. کے پی میں نون لیگ بھی پریشان. خیبر پختونخوا پی ڈی ایم کی جماعتوں میں اختلافات شدت اختیار کر گئے. گورنر خیبر پختونخوا کی مخالفت پر بات اخبارات میں اشتہار بازی تک پہنچ گئی. جے یو آئی کی جانب سے نون لیگ اور اے این پی کی تنقید کا اخباری اشتہار کے ذریعے جواب دے دیا گیا. اشتہار جے یو آئی کے مرکزی رہنما لیاقت خٹک کی جانب سے جاری کیا گیا. اشتہار میں کہا گیا ہے کہ انتخابات میں یقینی شکست سامنے دیکھ کر بعض جماعتیں بوکھلا گئی ہیں. دوسری طرف کے پی کے میں
نون لیگ کے رہنما بھی ناراض. جنرل کونسل کے اجلاس میں خیبر پختونخوا سے پرانے پارٹی رہنماؤں نے شرکت نہیں کی. ان میں سابق گورنر سردار مہتاب اور ظفر اقبال جھگڑا سمیت درجنوں نون لیگی رہنما شامل ہیں. امیر مقام کی جنرل کونسل اجلاس میں شرکت پر سینئر لیگی رہنماؤں کو اعتراض تھا. ناراض قائدین کی جانب سے جلد اجلاس بلا کر آئندہ کا لائحہ عمل دیے جانے کا امکان ہے. سینٹ نے الیکشن ایکٹ 2017 میں ترمیم کی کثرت رائے سے منظوری دے دی. ترمیم کے تحت عام انتخابات کی تاریخ اب صدر نہیں الیکشن کمیشن دے گا. ارکان کی نااہلی کی زیادہ سے زیادہ مدت 5 سال ہوگی. وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ نے کہا تاریخ کا اختیار ضیاء الحق نے الیکشن کمیشن سے لے کر صدر کو دیا تھا. تحریک انصاف اور جماعت اسلامی نے بل کی مخالفت کی. اپوزیشن لیڈر شہزاد وسیم نے اعتراض کیا پارلیمنٹ کو بلڈوز کیا جا رہا ہے. سینیٹر مشتاق احمد بولے الیکشن کمیشن کو معاشی خود مختاری حاصل نہیں. انتخابات کی تاریخ اب صدر نہیں الیکشن کمیشن دے گا. ارکان کی نااہلی کی زیادہ سے زیادہ مدت 5 سال ہوگی. سینٹ نے الیکشن ایکٹ 2017 میں ترمیم کی منظوری دے دی. جو اوریجنل لا تھا 1976 کا اس میں یہ اختیار دیا گیا تھا الیکشن کمیشن آف پاکستان کو. اپوزیشن لیڈر شہزاد وسیم نے اعتراض کیا پارلیمنٹ کو بلڈوز کیا جا رہا ہے. مجھے نہیں سمجھ آتی ہے اگر یہ اتنا سیدھی سادی بات ہے تو پھر آج یہ سپلیمنٹری ایجنڈا لانے کی کیا ضرورت ہے. جو بھی جب سپلیمنٹری ایجنڈا آتا ہے تو پہلے ہی یہ سمجھ آ جاتی ہے کہ یہ قانون جو ہے یہ اب انہوں نے بلڈوز کرنا ہے. دوران بحث آرٹیکل 62(1)(f) سے متعلق بھی اہم ترمیم پیش کی گئی. بل کے مطابق آئین میں جس جرم کی مدت سزا متعین نہیں اس میں نااہلی 5 برس سے زیادہ نہیں ہوگی. متعلقہ شخص پارلیمنٹ یا صوبائی اسمبلی کا رکن بننے کا اہل ہوگا. ریویو آف ججمنٹ اینڈ آرڈرز قانون کے خلاف کیسز. سپریم کورٹ میں کیس کی سماعت شروع ہوتے ہی الیکشن کمیشن کے وکیل نے استدعا کی 10 منٹ دیں دلائل دینا چاہتا ہوں. جسٹس عمر رضا بندیال نے مکالمہ کیا ہم تو آپ کا کیس سن ہی نہیں رہے. اٹارنی جنرل نے کہا ہائی کورٹ فیصلے کے خلاف سپریم کورٹ سے بھی رجوع کیا جا رہا ہے. آئین کے تحت ریاست کے تینوں ستونوں کے امور متعین ہیں. قانون ساز عہد حاضر کو سامنے رکھ کر قانون سازی کرتے ہیں. ریویو آف ججمنٹ اینڈ آرڈر ایکٹ کے خلاف اپیل 5 رکنی بینچ سنے گا. بینچ میں وہ 3 ججز بھی شامل ہوں گے جنہوں نے پہلے فیصلہ دیا ہوگا. جسٹس منیب اختر نے مکالمہ کیا آپ کے دلائل آپ کی اپنی باتوں سے متصادم نظر آتے ہیں. اٹارنی جنرل نے بھارتی سپریم کورٹ کے 2002 کے کیوریٹیو ریویو کا حوالہ دیا. چیف جسٹس عمر رضا بندیال نے کہا کہ جی بالکل لیکن وہ محدود اختیار کے تحت دی گئی. عدالت عظمیٰ نے مزید سماعت پیر تک ملتوی کر دی. سابق گورنر پنجاب لطیف کھوسہ کے گھر پر فائرنگ کے ملزمان تاحال پولیس کی گرفت میں نہ آ سکے. آئی جی پنجاب پولیس کی یقین دہانی کے باوجود پولیس ملزمان کو پکڑنے میں ناکام. فائرنگ کا مقدمہ درج کر لیا گیا. لطیف کھوسہ کہتے ہیں کہ حملے کے وقت وہ گھر پر موجود تھے. حملے میں ڈرائیور زخمی ہوا. اعتزاز احسن کا پی پی رہنما کے گھر کا دورہ واقعے کی مذمت. سابق گورنر پنجاب لطیف کھوسہ کے گھر پر فائرنگ ابھی تک ایک معمہ ہے. فائرنگ کرنے والے کون تھے؟ آئی جی پنجاب پولیس کی یقین دہانی کے باوجود پولیس ملزمان کو پکڑنے میں ناکام رہی ہے. رہنما پاکستان پیپلز پارٹی لطیف کھوسہ کی لاہور میں رہائش گاہ پر نامعلوم افراد نے فائرنگ کی جس کے نتیجے میں ان کا ڈرائیور زخمی ہو گیا تھا. لطیف کھوسہ کا کہنا تھا کہ حملے کے وقت وہ گھر پر موجود تھے. فائرنگ کی آواز پر باہر آیا تو پتہ چلا ڈرائیور کو گولی لگی ہے. 1:30 بجے رات کے کیس لکھوا رہا تھا. ساحل ایک میرے ساتھ بیٹھے تھے جو پولیس والا تھا. اس نے کہا نہیں سردار صاحب یہ فائرنگ ہے کلاشنکوف کی فائرنگ ہو رہی ہے. اتنے میں میرا ڈرائیور آ گیا اور اس نے کہا کہ میری ٹانگ پر جو ہے یہ گولی لگی ہے اور فائرنگ ہوئی ہے باہر. معروف قانون دان اعتزاز احسن حملے کی اطلاعات کے بعد لطیف کھوسہ کے گھر پہنچے اور حملے کی شدید الفاظ میں مذمت کی. واقعے کا مقدمہ درج کر لیا گیا ہے. پولیس کا کہنا ہے کہ CCTV فوٹیجز کی مدد سے ملزمان کی تلاش جاری ہے. جو عورت کی حکمرانی کو ناجائز سمجھتے تھے انہی کے ووٹوں سے بی بی وزیر اعظم بنی. بلاول بھٹو کا اتحادی مولانا فضل الرحمان پر طنز. پیپلز پارٹی کے انسانی حقوق سیل کے زیر اہتمام تقریب سے خطاب میں کہا سیاست میں خواتین کے متحرک کردار کے حامی ہیں. اس دور میں ہمارا سارا مخالفین اور پاکستان کی سارا اپوزیشن اور خاص طور پہ جو مذہبی جماعتیں تھے وہ یہ نعرہ لگاتے تھے کہ عورت کا حکمرانی ہم نہیں مانیں. جنہوں نے الیکشنز میں کہا کہ ہم کبھی نہیں مانیں گے عورت کے حکمرانی ان کے ووٹوں سے شہید محترمہ بے نظیر بھٹو وزیر اعظم بنی. تب بھی ہمارا اتحادی تھے
آج بھی ہمارا اتحادی ہے. پاکستان میں جو ہمارے ہیومن رائٹس کے مسئلے ہیں وہ تو بہت زیادہ ہیں. جب میں گوا گیا تھا SCO کے لیے, وہاں سے میں فخر سے کہہ سکتا تھا ایک مسلمان ممبر لارجسٹ ڈیموکریسی ان دی ورلڈ نام کا ممبر نہیں ہے. مگر پاکستان پیپلز پارٹی خوشی کے ساتھ کہہ سکتے ہیں کہ ہمارا نان مسلم ممبرز, مہیش ملانی صاحب جو تھرپارکر سے ہمارا منتخب نمائندہ ہیں, ہی از دی فرسٹ نان مسلم ڈائریکٹلی الیکٹڈ ممبر آف دی نیشنل. جن کے فون بند تھے ان میں سے کچھ لوگوں کے فون کھلنے لگے ہیں. PTI کے 31 لوگوں کو غائب کر کے کلفٹن کے فلیٹ اور سردار سراج درانی نے فارم ہاؤس میں محصور کیا. امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان کا الیکشن سے غیر حاضر رہنے والوں سے متعلق اہم انکشاف. جو 31 لوگوں کو غائب کیا گیا, کبھی کلفٹن کے فلیٹ میں رکھا ہو, کبھی سراج درانی کے فارم ہاؤس میں رکھا ہو, کورٹ نے اس پر سماعت شروع کی ہے. ایڈوکیٹ جنرل نے لکھ کے دیا ہے کہ اگر فیصلہ یہ آئے گا کہ یہ قانون ٹھیک نہیں ہے, یہ ترمیم ٹھیک نہیں ہے, تو پھر میئر کا پروسیس ریورس ہو جائے گا. کل جو کچھ کونسل ہال میں ہو رہا تھا, 31 لوگ موجود نہیں تھے, پروسیس شروع ہوا, ہم نے نشاندہی کی, ہم نے پوچھا الیکشن کمیشن سے, 31 لوگ اس ایوان کے موجود نہیں ہیں. انہوں نے کہا کہ ہم نہیں جانتے, انہیں آنا چاہیے, لیکن الیکشن کمیشن پیپلز پارٹی کی ایک ٹیم بنا رہا. میئر کراچی کو الیکشن کالعدم قرار دیا جائے. جماعت اسلامی نے مطالبہ کر دیا ملک بھر میں میئر کراچی کے الیکشن میں مبینہ دھاندلی کے خلاف یوم سیاہ. اسلام آباد سے کراچی شہر کارکنان سڑکوں پر نکل آئے. حکومت کے خلاف نعرے بازی. مظاہرین کا کہنا تھا دھاندلی زدہ انتخابات کسی صورت قبول نہیں کریں گے. میئر کراچی کا الیکشن دھونس اور دھاندلی, اغوا اور جبر کے خلاف جماعت اسلامی کا یوم سیاہ. کراچی کے مینڈیٹ پر ڈاکہ نامنظور, ان نعروں کے ساتھ پورے ملک میں جماعت اسلامی کے کارکنان سڑکوں پر آ گئے. میئر کراچی کے الیکشن میں دھاندلی پر جماعت اسلامی کا غصہ ٹھنڈا نہ ہوا. ملک کے مختلف شہروں میں کارکنان سڑکوں پر آ گئے, پیپلز پارٹی کے خلاف نعرے لگائے. اسلام آباد, راولپنڈی, لاہور, فیصل آباد, پاک پتن, سیالکوٹ سمیت پنجاب کے کئی شہروں میں کارکنان کا بھرپور احتجاج. مظاہرین نے انتخابات کو دھاندلی زدہ قرار دے کر دوبارہ کرانے کا مطالبہ کر دیا. پنجاب کی طرح سندھ بھی سراپا احتجاج بن گیا. سیاہ پٹیاں باندھے جماعت اسلامی کے کارکنان نے سکھر, لاڑکانہ, حیدرآباد اور دیگر شہروں میں مظاہرے کیے. مقررین نے خطاب کرتے ہوئے کہا مرتضی وہاب جعلی میئر ہیں. KPK اور بلوچستان میں بھی کارکنان کا احتجاج, حکومت کے خلاف نعرے لگائے اور مینڈیٹ چور قرار دیا. شرکاء نے الیکشن نامنظور کے نعرے لگائے اور دوبارہ کرانے کا مطالبہ کیا. جب بی کی شہادت ہوئی لاڑکانہ میں کوئی ڈیولپمنٹ نہیں تھی. اب وہاں تمام روڈ انفراسٹرکچر پیپلز پارٹی نے تیار کیا ہے. پیپلز پارٹی کی رہنما فریال تالپور کا کہنا تھا کہ ایک سلیکٹر نے بیٹھ کر کام کیا. سندھ کو کوئی بجٹ نہیں مل رہا تھا, اس کے باوجود ترقیاتی کام ہوئے تھے. لاڑکانہ میں اغوا کا کوئی کیس نہیں ہے, 1-2 واقعات ضرور ہوتے ہیں. جس وقت بی کا انتقال ہوتا ہے, ان کا شہادت ہوتی ہے اور ہم سب لاڑکانہ جاتے ہیں, لاڑکانہ میں کوئی ڈیولپمنٹ نہیں تھی. جو کچھ ڈیولپمنٹ لاڑکانہ میں روڈ سٹرکچر کی ہوئی ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے آنے کے بعد ایک سلیکٹر نے جو بیٹھ کے کام کیے, کوئی بجٹ سندھ کو نہیں مل رہا, اس کے باوجود ڈیولپمنٹ ہوئی ہے. لاڑکانہ میں تو صرف 100 لوگ کڈنیپ تھے, حکومت کے بعد 0. بٹ اکا دکا انسیڈنٹ ضرور ہوئے. میئر کراچی اب روتا ہوا نظر نہیں آئے گا. مرتضی وہاب نے بطور ایڈمنسٹریٹر بھی بہت کام کیا. شروع سے کہتے تھے میئر بنانا ہمارا حق ہے. وزیر بلدیات سندھ ناصر حسین شاہ کی پروگرام ایسے نہیں چلے گا میں گفتگو. کہا ہم انتخابات اکتوبر میں ہوں گے اور بلاول بھٹو اگلے وزیر اعظم بنیں گے. روتا ہوا نظر نہیں آئے گا, بلکہ جو انہوں نے پرفارم کیا جب وہ ایڈمنسٹریٹر تھے تو ان کو بھی سب کراچی والے سراہتے ہیں. شروع سے کہتے تھے کہ اخلاقی طور پر میئر پر بننا ہمارا حق ہے. اکتوبر میں الیکشن ہوں گے, ان کو تو ہم اپنے لیے بڑا فیزیبل سمجھ رہے ہیں. ہم دعاگو بھی ہیں, کانفیڈنٹ بھی ہیں کہ اگلا وزیر اعظم بلاول صاحب ہوگا. سندھ میں ہم کلین سویپ کریں گے انشاءاللہ. اتحاد ہو سکتے ہیں. جو میں فضا دیکھ رہا ہوں چاروں صوبوں میں وہ تو بڑی مثبت ہے ہمارے لیے. اور پھر KP میں یا سینٹرل پنجاب میں بھی کچھ ضرور ہمارا حصہ ہوگا. پاک فوج سے یکجہتی کا اظہار. بلوچستان یوتھ ایسوسی ایشن کا وفد پاک فوج سے یکجہتی کا اظہار کرنے کے لیے جناح ہاؤس پہنچا. سانحہ 9 مئی کی شدید مذمت کی گئی. کہا تباہی کے مناظر دیکھ کر دل افسردہ ہے. شرپسندی میں ملوث افراد کو سزا ضرور ملنی چاہیے.
बलूच रेजिमेंटल सेंटर पर हमला करने वाले शरपसंद मोहम्मद फैसल की फैमिली ने भाई की ब्रेन वॉशिंग का जिम्मेदार जर्मन पीटीआई को करार दे दिया। मुलजिम के भाई सोहेल अब्बास ने भी सानह 9 मई की मजम्मत कर दी। कहा, भाई ने 9 मई को जो कुछ किया उस पर बहुत अफसोस है। मेरा भाई पिछले 1 साल से जर्मन पीटीआई और पार्टी लीडरों की इश्तियाल अंगेज तकरीर सुन रहा था। पिछले 1 साल से पार्टी लीडरों के कोई मुखालफ जरीले प्रोपेगेंडे को सुन रहा था, जिसका अमली नमूना 9 मई के वाक़यात में रोनुमा हुआ। हम तमाम नौजवानों और उनके वालिदैन से ये इल्तिजा करते हैं कि इस किस्म के झूठे सियासी मनफी प्रोपेगेंडे से होशियार रहें। लाड़काना में सिविल सोसाइटी की जानिब से नुडेरो से ताल्लुक़ रखने वाले मेजर मुजाहिद मीरानी शहीद को सलाम। कब्र पर हाज़िरी दी, फूल निछावर किए। शोहदा के बच्चों और अहले खाना ने भी शिरकत की। मेजर मुजाहिद मीरानी 2011 में स्लाला चेक पोस्ट पर नेटो फोर्सेस के हमले में शहीद हुए थे। तो मुल्क है वो हमें अपनी जान से अजीज़ है और हम किसी भी कुर्बानी देने से गुरेज नहीं करेंगे। बहुत ज़्यादा फ़ख्र है हमें अपने शहीद पे और पाकिस्तान आर्मी पे। पाकिस्तान आर्मी हमारी जान है, पाकिस्तान आर्मी है तो सब कुछ है। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक आर्मी जिंदाबाद। उसका जो शौक़ था, जो उसका विलवला था, वो यही था कि बस सिर्फ़ और सिर्फ मैं पाकिस्तान आर्मी को ज्वाइन करूंगा और इस मकसद के लिए उन्होंने ज्वाइन किया था, जाम शहादत नोश करने के लिए। वो अपनी मंजिल पा गया। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक वतन जिंदाबाद। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी काकुल ने रॉयल मिलिट्री एकेडमी सैंडहर्स्ट में इंटरनेशनल पीस स्टेकिंग मुकाबले में दूसरी पोजीशन हासिल कर ली। पाकिस्तानी टीम ने शानदार परफॉर्मेंस पेश की। लंदन से चौधरी तबरेज़ वोरा की रिपोर्ट देखी। इंसानी स्मगलिंग की रोकथाम पर अमेरिका की तरफ से कश्मीरी ऑफिसर के लिए बड़ा एहसास। DIG ज़हीर अहमद को वाशिंगटन में TIP हीरो अवार्ड 2003 से नवाजा गया। ज़हीर अहमद FIA के इंसानी स्मगलिंग यूनिट के 5 साल डायरेक्टर रहे हैं। ज़हीर अहमद की काविशों से एंटी ट्रैफिकिंग कवानीन बने हैं। मुतअद्दिद गिरफ्तारियां और मुजरिमों को सजाएं मिली हैं। अमेरिकी सेक्रेटरी ऑफ स्टेट एंटोनी ब्लिंकन ने ज़हीर अहमद को अवार्ड दिया है। ज़हीर अहमद पहले पाकिस्तानी कश्मीरी हैं जिन्हें इंसानी स्मगलिंग रोकने पर TIP हीरो अवार्ड दिया गया। रूस और यूक्रेन में न्यूक्लियर जंग छिड़ने का खदशा। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने यूक्रेन को धमकी दे दी। इकनॉमिक फोरम से खिताब में रूसी सदर ने कहा कि न्यूक्लियर हथियार बेलारूस पहुंचा दिए गए। रूस की सरजमीन या रियासत को खतरा लाहक हुआ तो जौहरी हथियारों का इस्तेमाल किया जा सकता है। पुतिन ने मजीद कहा, न्यूक्लियर हथियार बेलारूस पहुंचाने का मरहला मौसम गर्मा में मुकम्मल होगा। यूक्रेन का असलहा जल्द ख़त्म हो जाएगा, इसे मगरिब पर इन्हिसार करना पड़ेगा। और दुनिया को टेंशन देने वाला खुद डिप्रेशन का शिकार हो गया। बिपरजॉय का जोर उलट गया। समुद्री तूफान कमज़ोर होकर साइक्लोन और डिप्रेशन में तब्दील हो गया। महकमा मौसमियात के मुताबिक सिंध की साहिली पट्टी को अब कोई खतरा नहीं। कमिश्नर और डिप्टी कमिश्नर हैदराबाद ने सूरत हाल इत्मीनान बख्श करार दे दी है। बिपरजॉय की मुकम्मल हुई कहानी, खत्म हुई सबकी परेशानी, जिंदगी मामूल पर आने लगी। भारतीय गुजरात, बहरा अरब की बिफरी लहरों का शोर थमने लगा। तूफान कमजोर से कमजोर पड़ने लगा। महकमा मौसमियात ने शिद्दत में कमी की तस्दीक कर दी। तूफान डिप्रेशन में तब्दील हो जाने का इम्कान। केटी बंदर में जिंदगी मामूल पर आना शुरू हो गई। नकल मकानी करने वाले माहीगीरों और मकामी अफराद की वापसी शुरू हो गई। बारिश के बाद रास्ते दलदली हो जाने से आमदोरफ्त में मुश्किलात हैं। केटी बंदर के देहाती इलाकों में मकीन अपने घरों और दुकानों पर पहुँचना शुरू हो गए। NDMA का कहना है कि समुद्री तूफान कराची से 225, ठट्टा से 165 किलोमीटर दूर है। केटी बंदर से 125 किलोमीटर के फासले पर है। तूफान के बाइस शुमाली मशरक़ी बहरा अरब में लहरें 10 से 15 फीट तक बुलंद हो सकती हैं, जबकि केटी बंदर और अतराफ लहरें 6 से 8 फीट तक बुलंद हो सकती हैं। बिपरजॉय पर बोल न्यूज़ की खुसूसी ट्रांसमिशन। कमिश्नर और डिप्टी कमिश्नर हैदराबाद ने सूरत हाल इत्मीनान बख्श करार दे दी। न सिर्फ वासा के हमले की ड्यूटी बल्कि जिला इंतजामिया के अपने अफसरान की ड्यूटी लगी हुई है और तमाम अमला जो है इस वक्त अपनी जो भी उनकी फराइज हैं उन पे पूरी तरह मामूल है और वो सरंजाम दे रहे हैं। DC ठट्टा गुलाम फारूक बोले, कल से मछली के शिकार की इजाजत दे देंगे। मछेरों ने हुकूमती इजाजत का इंतजार न किया। खतरा टलते ही शिकार करने केटी बंदर जा पहुंचे। महकमे मौसमियात के मुताबिक कराची में भी तेज बारिश का इम्कान खत्म हो गया। वक्फे वक्फे से दरमियाने दर्जे की बरसात हो सकती। समुद्री तूफान बिपरजॉय के ज़ेरे असर अंदरूनी सिंध के इलाकों में मूसलाधार बारिशों का सिलसिला जारी है। तूफानी बारिशों से सैलाबी सूरत हाल का अंदेशा है। थरपारकर, बदीन, उमरकोट, इस्लाम में शदीद तूफानी बारिशों का सिलसिला हफ्ते को भी जारी है।
समुद्री तूफान बिपोरजॉय के ज़ेरे असर अंदरून सिंध के इलाकों में बारिश का सिलसिला जारी है। तेज हवाओं के साथ मूसलाधार बारिशों से सैलाबी सूरत हाल का अंदेशा पैदा हो गया। नंगर पार्कर, मिठी और बदीन में कई घंटों से मूसलाधार बारिशें हो रही हैं। डिप्लो में 137, मिठी 136, इस्लाम कोट 103 और नंगर पार्कर में 68 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। कोलोई 50, छाछरो 41, छोर 28, डाहिली 30, बदीन 21, हैदराबाद 10, ठट्टा में 5 और हैदराबाद एयरपोर्ट पर 4 और मीरपुर खास में 4 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। गवर्नर सिंध का साहिली पट्टी पर वाक़ मुबारक विलेज का दौरा। तूफानी सूरत हाल के बायस मुतासर होने वाले माहीगीरों में खाना राशन तकसीम किया और कामरान खान टिसूरी का कहना था कि हर जगह समुंदर से रोजगार हासिल करने वाले मुश्किलात का शिकार हैं, मुश्किल घड़ी में उनके साथ खड़े हैं। मुबारक विलेज को पानी की फराहमी के लिए मुतल्लिका हुकाम से बात करेंगे। हॉस्पिटल और स्कूल के क़याम के लिए सिंध हुकूमत को ख़त भी लिखेंगे। माहीगीरों को ताकतवर पाकिस्तान प्रोग्राम के जरिए राशन फराहमी की यकीन दहानी भी करवाई गई। खेलों की खबरों में आपको बताएंगे कि चेयरमैन पीसीबी नजम सेठी कहते हैं एशिया कप के लिए हाइब्रिड मॉडल की मंजूरी बड़ी कामयाबी है। 15 बरस के बाद मल्टीनेशनल टूर्नामेंट यहां होने जा रहे हैं। एशिया कप को वर्ल्ड कप के साथ लिंक किया जाता था, हमने आईसीसी वर्ल्ड कप को अलग रखा। इसके लिए बहुत कोशिशें की। हमारी कोशिशों से एसीसी की प्रेस रिलीज में हाइब्रिड का लफ्ज आया। स्पेशल ओलंपिक्स के लिए बर्लिन में मौजूद पाकिस्तानी वफ्द के लिए जस्टिस हेल्पलाइन की जानिब से पुरतकल्लुफ़ दावत का एहतमाम किया गया। मुअज़्ज़ज़ मेहमानों का मियां मुबीन अख्तर और उनकी टीम ने इस्तकबाल किया। मेहमानों की तवाज़ुह देसी खानों से की गई। पाकिस्तान से आए मेहमान ने खूबसूरत मौसम में बिरयानी का मज़ा लिया। इस मौके पर मुंतज़मीन ने मीडिया से बातचीत में कहा कि हम ने पाकिस्तान से आए मेहमानों को जर्मनी में पाकिस्तानी खानों से लुत्फ़ अंदोज़ किया है। उनको आज हमने वेलकम किया यहाँ पर और खाने का अरेंज किया है, जैसे हेल्पलाइन की तरफ से और ग्रैंड ओवरसीज़ पाकिस्तान क्लब की तरफ से। यहाँ की मेहमान नवाजी, यहाँ का प्यार, यहाँ की मोहब्बत जिस तरह हम पे निछावर की गई है, इट्स ओवरवेलमिंग। स्पेशल ओलंपिक्स पाकिस्तान की टीम जो है बर्लिन में मौजूद है और कल इंशाल्लाह हमारी ओपनिंग सेरेमनी है। स्पेशल बच्चों की जो टीम है और उनके मुंतज़मीन जो है उनको ख़ास दावत दी गई थी कि आज उनको खाना जो है वो पेश किया जाएगा। देखती आंखों सुनते कानों को तारिक अजीज़ का सलाम। जादुई बयान और हर दिल अजीज़ तारिक अजीज़ की तीसरी बरसी। तारिक अजीज़ ने रेडियो, टेलीविज़न और फिल्म नगरी तक बेमिसाल काम किया। तारिक अजीज़ की ख़ास पहचान इनका मुनफरिद अंदाज, शाइस्ता लबो लहजा और तर्ज़ गुफ्तगू था। 4 दहाइयों तक जारी रहने वाले इस प्रोग्राम को बस में तारिक अजीज़ ही नाम से दिया गया था। यूरोप का सबसे बड़ा स्टार्टअप टेक्नोलॉजी इवेंट वीव आर्ट टेक पेरिस में मुनक्किद हुआ। इंटरनेशनल मेगा इवेंट में पाकिस्तान ने भी पहली बार शिरकत की है। नुमाइश में फ्रांस में पाकिस्तान के सफ़ीर आसिम इफ्तिखार अहमद और सिफारती अमले ने खुसूसी शिरकत की है। पेरिस में यूरोप का सबसे बड़ा स्टार्टअप टेक्नोलॉजी इवेंट वीवरटेक नुमाइश में 1800 से जायद स्टार्टअप की शिरकत। मेगा इवेंट में 1700 से जायद सरमायाकारों ने हिस्सा लिया। नुमाइश में दुनिया के 146 ममालिक शरीक हुए। मेगा इवेंट में पाकिस्तान ने पहली बार शिरकत की। सफीर आसिम इफ्तिखार अहमद ने पाकिस्तानी कंपनीज के नुमाइंदों और दीगर नुमाइश कुनंदगान के साथ बातचीत की और पैगाम दिया कि पाकिस्तान एक उभरता हुआ टेक्नोलॉजी प्लेयर है। सफीर पाकिस्तान आसिम इफ्तिखार ने फ्रांसीसी वजीर समेत मुख्तलिफ कंपनीज के अहदेदारान से मुलाकातें की और स्टॉल्स का दौरा भी किया। और एंटरटेनमेंट की खबर में आपको बताएंगे कि बैंक में डकैती मुकम्मल नाकाम हो गई। चोर पुलिस की कहानी शिद्दत इख्तियार कर गई। हॉलीवुड एक्शन फिल्म दिस चैनल का ट्रेलर जारी। फिल्म 14 जुलाई को रिलीज की जाएगी। और इसके साथ ही बोल न्यूज़ हेडक्वार्टर से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए आप विजिट कर सकते हैं हमारी वेबसाइट bolnews.com और देखते रहिए बोल न्यूज़ हेडक्वार्टर। तेज हवाएं, समुद्री तूफान के खतरात, लेकिन इन सभी मुश्किलात से निपटते बोल निभा रहा है अपने सहाफती फराइज। समुद्री तूफान बिपोरजॉय की ट्रांसमिशन बोल रहा है सबसे आगे। किस तरह से और कहां पे ये समुद्री तूफान पाकिस्तान के कौन से इलाकों को हिट कर सकता है, बोल रहा सबसे आगे। लम्हा बा लम्हा हर खबर से किया आवाम को आगाह। इस वक्त जो है मौजूदा सूरत हाल काफी हद तक तशवीशनाक
खौफनाक होती जा रही है। केटी बंदर ठट्टा पे ज्यादा ये हिट करेगा तमाम। 57% अवाम ने देखा बोल की स्क्रीन पर, क्योंकि बोल है सबसे पहले सबसे आगे। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।